दरियाए चिनाब की भिपरी मौजों की जलालपुर पीरवाला पर यलगार। जलालपुर पीरवाला के नवाही इलाके फरानी का स्पर बंद टूट गया। बंद टूटने से सैकड़ों घर और हजारों एकड़ पर तैयार फसलें तबाह। नवाही इलाकों उमरपुर, इनायतपुर समेत दीगर करीबी बस्तियों में सैलाबी पानी दाखिल। शहर में सैलाबी पानी दाखिल होने के मजीद खदशात बढ़ गए। खानविला रोड पर मुतासरीन को रेस्क्यू करते हुए कश्ती डूब गई। जलालपुर पीरवाला में रेस्क्यू का मरकजी कैंप भी सैलाबी पानी की नजर। नवाही बस्ती बहारा के हिफाजती बलोचवाह बंद में अचानक शगाफ पड़ गया। जलालपुर पीरवाला से 4,750 से ज्यादा अफराद का इनखला। उधर मुल्तान में शेरशाह बस्ती समेत मुतादिद आबादियां सैलाबी पानी से डूब गईं। मुल्तान के शेरशाह फ्लड बंद पर पानी की गेज 393.4 सिफर रिकॉर्ड। मुल्तान मुजफ्फरगढ़ रोड को छोटी गाड़ियों के लिए खोल दिया गया। इंतजामिया के मुताबिक शेरशाह बंद में शगाफ का हतमी फैसला तकनीकी कमेटी करेगी। दूसरी तरफ सैलाब मुतासरीन के इमदाद न मिलने के शिकवे बरकरार। कतर पर इसराइल का फ़ज़ाई हमला। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास आज तलब। सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास की दरख्वास्त अलजज़ायर और पाकिस्तान ने की। कतर ने इसराइली हमले पर जल्द रद्द-ए-अमल देने का ऐलान कर दिया। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कहा कि इसराइल के तर्ज़ अमल को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसराइल ने फ़ज़ाए दिफा को चकमा देने वाले हथियारों से हमला किया। दोस्त ममालिक से राब्ते में है, जल्द रद्द-ए-अमल देंगे। अमरीका की पेशगी इत्तला की वजह से हमास रहनुमाओं के बचने की रिपोर्ट्स गलत हैं। अमरीकी हुक्काम ने हमले के 10 मिनट बाद कॉल की। हमास ने रद्द-ए-अमल दिया कि इसराइल मुज़ाकराती वफ़द को कत्ल करने की कोशिश में नाकाम रहा। हमले में खलील अल हैया के बेटे समेत 6 अराकीन शहीद हुए। दोहा में इजरायली हमले पर खुश नहीं, ये फैसला मेरा नहीं, नेतन्याहू का था। अमरीकी सदर ट्रंप का रद्द-ए-अमल। अनोखी मंतिक पेश की कि कतर को हमले की इत्तला दी गई मगर वक्त पर ना पहुंच सकी। खुद मुख्तार मुल्क कतर पर हमला हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं। कतर के अमीर और वज़ीर आज़म को यकीन दिलाया कि दोबारा ऐसा नहीं होगा। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से टेलीफोनिक रब्ता। दोहा में इजराइल की घिनौनी बमबारी की शदीद मजम्मत। कहा कि पाकिस्तान कतर के साथ मजबूती से खड़ा है। सऊदी अरब, तुर्किया, ईरान, बरतानिया, फ्रांस और UAE की भी कतर पर इजराइल के हमले की शदीद मजम्मत। नेपाल में अवामी बगावत के बाद फौज ने मुख्तलिफ इलाकों में पोजीशन संभाल ली। आर्मी चीफ जनरल अशोक राज की मुजाहिरीन को मुज़ाकरात की पेशकश। सदर की जानिब से वज़ीर आज़म और वज़रा के इस्तीफे मंजूर। खटमंडू में सख्त कर्फ्यू नाफिज। शहर की सड़कों पर सिक्योरिटी एहलकारों का गश्त। कारोबारी मराकज़ मुकम्मल बंद। नेपाली पार्लियामेंट और मुताबिद सरकारी इमारतों को जलाया गया। झड़पों में अब तक 22 अफराद हलाक और 500 से ज़ायद जख्मी हो चुके। दूसरी तरफ मुजाहिरीन ने जलाओ घेराव के बाद सरकारी इमारतों की सफाई सुथराई शुरू कर दी। दहशतगर्द इजराइल के गाजा पर फजाई हमले जारी। 24 घंटों में 41 अफराद शहीद हो गए। 1 बच्चे समेत 5 अफराद भूख से दम तोड़ गए। इजरायली फौज ने गाजा शहर के तमाम बासियों को इनखला का हुक्म दे दिया। तर्जमान इजरायली फौज ने धमकी दी कि शिमाली गाजा में बड़े ज़मीनी ऑपरेशन की तैयारी कर रहे हैं। हमास को ताकत से ख़त्म करेंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस वक्त 12 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी गाजा शहर में शिमाली इलाकों में मौजूद हैं। जबरी बेदखली कराना बैनुल अक़वामी कानून की संगीन खिलाफ वर्जी है। रूस का यूक्रेन पर फ़ज़ाई हमला। 24 अमवात रिपोर्ट। यूक्रेनी सदर के मुताबिक रूस ने पेंशन लेने वाले मौमर अफराद को निशाना बनाया। गाइडेड बम सीधा आम शहरियों पर गिराया गया। अमरीका और यूरोपीय ममालिक जंग के खात्मे के लिए मौसर इकदाम करें। उधर यूक्रेनी हुक्काम ने दावा किया कि रूसी मिसाइलों में अमरीकी और यूरोपीय साख्ता पार्ट्स इस्तेमाल हो रहे हैं। रूस का पाबंदियों के बावजूद मिसाइल्स में अमरीकी और यूरोपीय पार्ट्स के इस्तेमाल पर इजहार तशवीश। चीनी और अमरीकी वज़राए दिफा के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ ने चीनी हम मनसब डोंग जिन को कॉल की। दोनों रहनुमाओं के दिफाई ताल्लुकात को बराबरी की बुनियाद पर जारी रखने पर जोर। खित्ते में अमन इस्तेहकाम पर भी तबादला ख्याल हुआ। पीट हेग्सेथ ने कहा कि अमरीका चीन के साथ तनाज़ा नहीं चाहता। अमरीका के बहरुल काहिल में अहम मफादात हैं। अमरीका चीन में हुकूमत की तब्दीली नहीं चाहता। पीट हेग्सेथ और चीनी हम मनसब में मजीद बातचीत पर इत्तेफाक हुआ।
ٹرمپ کے حامی تجزیہ کار چارلی کرک قاتلانہ حملے میں ہلاک۔ امریکی میڈیا کے مطابق 31 سالہ چارلی کرک کو یوٹا یونیورسٹی کیمپس میں فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ چارلی امریکہ میں فائرنگ کے بڑھتے واقعات پر بات کر رہے تھے۔ اسی دوران فائرنگ ہوئی اور گولی چارلی کی گردن میں لگی۔ پولیس نے مشتبہ شخص کو حراست میں لینے کے بعد چھوڑ دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اظہار افسوس، کہا عظیم اور افسانوی چارلی کرک اب ہمارے درمیان نہیں رہے۔ چارلی کرک شاندار اور عظیم انسان تھے۔ نوجوانوں کے دل کو چارلی کرک سے بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ سابق نائب صدر کملا ہیرس کی چارلی کرک کے قتل کی مذمت، بولی امریکہ میں سیاسی تشدد کی کوئی جگہ نہیں۔ قطر حملے پر UN سلامتی کونسل کا ہونے والا اجلاس ملتوی۔ سلامتی کونسل نے قطر کی درخواست پر اجلاس ملتوی کر دیا۔ آج ہونے والے اجلاس میں قطری وزیر اعظم بھی شرکت کریں گے۔ اجلاس بلانے کی درخواست پاکستان اور الجزائر نے کی تھی۔ ادھر متحدہ عرب امارات کے صدر کی امیر قطر سے ملاقات، قطر کی خود مختاری کی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا۔ ملاقات میں قطر کی سرزمین پر اسرائیلی حملے کے اثرات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان بھی آج دوحہ روانہ ہوں گے۔ مجلس شورا اجلاس سے خطاب میں محمد بن سلمان نے کہا کہ اسرائیلی حملے خطے کے امن کے لیے خطرہ ہیں۔ قطر پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں، اپنے دفاع میں اٹھائے گئے ہر قطرے اقدام کے ساتھ ہیں۔ اسرائیل کی قطر پر دوبارہ حملے کی دھمکی، امریکہ میں تعینات اسرائیلی سفیر نے قطر پر دوبارہ حملے کا اشارہ دیا، کہا کہ اگر ہم نے انہیں اس بار نہیں مارا تو اگلی بار ضرور ماریں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ قطر پر حملے کا فیصلہ میرا نہیں نیتن یاہو کا تھا۔ قطر ایک خود مختار ملک اور امریکہ کا قریبی اتحادی ہے۔ امریکہ نے قطری حکام کو اسرائیلی حملے سے پہلے اطلاع دی تھی۔ دوسری طرف قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ امریکہ نے ہمیں حملے کی اطلاع 10 منٹ بعد دی۔ اسرائیل کو حملے کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ پولینڈ نے پہلی بار فضائی حدود میں داخل ہونے والے مشتبہ روسی ڈرونز کو مار گرایا۔ مشتبہ روسی ڈرونز مار گرانے میں نیٹو اتحادیوں کے جنگی طیاروں نے بھی مدد کی۔ دوسری عالمی جنگ کے بعد یہ سب سے زیادہ خطرناک صورتحال ہے۔ پولش وزیر اعظم کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ایک ڈرون گھر پر گرنے سے چھت تباہ ہوئی، دیگر ڈرونز کھیتوں میں گرے۔ اسرائیل کے یمن کے دارالحکومت صنعا پر فضائی حملے، جہاں بحق افراد کی تعداد 35 ہو گئی، 131 زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فضائیہ نے پہاڑوں کے درمیان خفیہ مقام پر حملہ کیا۔ خفیہ مقام حوثیوں کا ممکنہ کمانڈ اینڈ کنٹرول ہیڈ کوارٹر ہو سکتا ہے۔ اسرائیلی طیاروں نے صنعا کی ایک بلڈنگ کو بھی نشانہ بنایا۔ حوثی فوج نے ایک اسرائیلی میزائل فضا میں ہی تباہ کر دیا۔ فرانس میں مظاہروں کے بعد حالات کشیدہ، فرانسیسی دارالحکومت پیرس میں حکومت مخالف مظاہروں میں شدت آ گئی۔ مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے، بعض مقامات پر پولیس کے ساتھ جھڑپیں، شدت پسندوں کا فرانسیسی وزارت داخلہ کی عمارت پر حملہ اور توڑ پھوڑ، مظاہرین نے پولیس پر بھی حملہ کیا۔ مہنگائی، عدم مساوات اور حکومتی پالیسیز کے خلاف نعرے بازی۔ دوسری طرف نئے فرانسیسی وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا۔ فرانسیسی صدر نے وزیر دفاع کو نیا وزیر اعظم نامزد کیا تھا۔